बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। सऊदी इन्फो यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। गल्फ़ ममालिक ने एक मुश्तरका वीज़ा का ऐलान किया है। ये ऐलान कोई नया नहीं है, लेकिन मज़ीद एक कदम आगे चला गया है। यानी आने वाले वक्त में अगर आपके पास एक वीज़ा होगा तो आप 6 ममालिक में घूम सकते हैं। इस वीज़े का तारुफ क्या है, ये वीज़ा क्यों लॉन्च किया जा रहा है, इस वीज़े के फ़ायदे क्या हैं, इसकी शराइत क्या हैं और इसको हासिल करने का तरीका क्या है, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आगाज़ करेंगे कि सऊदी अरेबिया, मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर, ओमान, बहरीन और कुवैत, इन 6 ममालिक की तरफ से एक वीज़े का ऐलान किया गया है। ये काफ़ी पुराना ऐलान है, लेकिन अभी इस वीज़ा को बाकायदा GCC ग्रैंड टूर वीज़ा का नाम दे दिया गया है। यानी पहले आपके पास होता था वर्क वीज़ा, फैमिली वीज़ा, बिज़नेस वीज़ा, टूरिस्ट वीज़ा या पर्सनल वीज़ा, लेकिन अभी एक और वीज़े का आगाज़ कर दिया गया है और वो है GCC ग्रैंड टूर वीज़ा। इसका नाम बाकायदा तौर पे रख दिया गया है और इसको तमाम मुसाफिर, जो भी बंदा एक बार एक वीज़ा किसी मुल्क का हासिल करेगा तो उसे ऑटोमेटिकली 6 ममालिक में एंट्री की इजाज़त मिल जाएगी और वो किसी भी मुल्क में किसी भी वक्त जा सकता है। सबसे पहली चीज़। और दूसरी ये कि सबसे इससे भी जो बड़ी अहम और बेहतरीन चीज़ है कि ये वीज़ा ऑनलाइन मिलेगा, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं होगी, कोई स्टैंपिंग नहीं है, कोई झंझट नहीं है। ऑनलाइन अप्लाई करना है तो ये वीज़ा आपको मिल जाएगा। इसी तरह इस वीज़ा की ना तो कोई अपॉइंटमेंट है और ना ही कोई वेटिंग है किसी किस्म का, यानी वो झंझट का सिस्टम जो है ना वो बिल्कुल इसमें नहीं है। टोटली ऑनलाइन ई वीज़ा है। इसी तरह जो इसकी मुद्दत है, मुद्दत के बारे में अभी तक अनाउंसमेंट नहीं की गई है, लेकिन तवक्को यही की जा रही है कि ये वीज़ा या 30 दिन होगा या फिर ये 60 दिन का होगा और ये मल्टीपल भी हो सकता है और सिंगल एंट्री भी हो सकता है। यानी एक दफ़ा अगर आप UAE पहुँचे, उसके बाद आप सऊदी अरेबिया चले गए तो दोबारा UAE वापसी भी आ सकते हैं, इसको मल्टीपल कह सकते हैं। और अगर दोबारा UAE में एंट्री नहीं मिलती तो इसका मतलब है कि ये सिंगल एंट्री है। तो बहरहाल सिंगल एंट्री हो या मल्टीपल हो, जब एक बार मिल जाएगा तो 6 ममालिक में एक टूर तो लग जाएगा। इसमें मुझे यकीन है, क्योंकि इससे पहले जो वीज़े हैं तमाम ममालिक के गल्फ़ के, उनमें सिंगल एंट्री का ऑप्शन भी होता है, मल्टीपल का भी। तो जब आप अप्लाई करेंगे तो आपके पास ऑप्शन आ जाएगा कि सिंगल चाहते हैं या फिर मल्टीपल चाहते हैं। और इसी तरह 30 दिन चाहते हैं, 60 दिन चाहते हैं या 90 चाहते हैं, तो उस हिसाब से फ़ीस चार्ज की जाएगी। अच्छा, इसका जो मकसद है बुनियादी, वो बुनियादी मकसद इसके 2 हैं। एक है बिज़नेस, किसी ने कोई बिज़नेस करना है, और दूसरा है घूमना फिरना है। कोई बंदा घूमना चाहता है, मुख्तलिफ ममालिक की सैर करना चाहता है, तो उनके लिए एक ज़बरदस्त वीज़ा है। अच्छा, अभी इसमें एक चीज़ बहुत अहम आ जाती है, जो मकसद जिस वीज़े का होता है, अगर उसको उस मकसद के लिए इस्तेमाल किया जाए तो वो जो मुल्क दे रहा होता है वो भी पुरसकून होता है और उसे भी खुशी होती है, और जो बंदा उस वीज़ा को यूज़ कर रहा होता है उसे भी खुशी होती है, उसका मकसद पूरा हो रहा होता है। लेकिन अगर इन वीज़ों को गलत इस्तेमाल किया गया तो इसकी शराइत मुझे लगता है कि आने वाले वक्त में कहीं ज़्यादा सख्त हो जाएंगी। लेकिन अभी तक क्योंकि ये वीज़ा बाकायदा लॉन्च नहीं किया गया तो पूरी मालूमात अभी तक शेयर नहीं की गई हैं। इसी तरह इसकी जो शराइत है, अगर आप लेना चाहते हैं तो पहली शर्त तो ये है कि आपका जो पासपोर्ट है वो 6 महीने तक वैलिड होना चाहिए। और इसी तरह दूसरी जो शर्त है वो बहुत अहम है, और ये ऐसे तमाम अफराद जो ऑलरेडी गल्फ़ में मौजूद हैं, जो गल्फ़ से जा चुके हैं अपने मुल्कों को, जो ब्लैक लिस्ट हो चुके हैं, जो डिपोर्ट हो चुके हैं, या कोई भी ऐसा मामला उनका क्रिमिनल रिकॉर्ड है इन ममालिक के अंदर, तो ये बड़ा ख़तरनाक होने जा रहा है। क्योंकि अभी इन ममालिक ने, अगर किसी एक मुल्क से भी बंदा डिपोर्ट हुआ है, ब्लैक लिस्ट हुआ है, या वो उस पर किसी किस्म का कोई क्रिमिनल केस था और वो चला गया, तो वो एक बंदा एक मुल्क नहीं बल्कि इन 6 ममालिक के लिए ब्लैक लिस्ट तस्वर किया जाएगा। यानी उसे किसी मुल्क का भी वीज़ा नहीं मिलेगा। अभी ये तो बात की जा रही है सिर्फ इस वीज़ा की, जो ग्रैंड टूर विज़िट वीज़ा है, अभी तो इसकी बात की जा रही है। लेकिन आने वाले वक्त में, क्योंकि ये ख़बरें पहले भी चलती रही हैं बहुत अरसा पहले तक भी, कि गल्फ़ का जो सिस्टम है वो एक होने जा रहा है, और उस सिस्टम में अगर कोई एक मुल्क से बंदा ब्लैक लिस्ट होता है तो दूसरे ममालिक में भी ब्लैक लिस्ट होगा। इससे पहले होता ये था कि अगर किसी पर कोई बड़ा केस था, अल्लाह ना करे कोई मनशियात का, कोई कत्ल का, कोई इस लेवल के केस होते थे,
تو ایسی صورت میں دوسرے ممالک کے ویزے نہیں لگتے اکثر لوگوں کے. مثلا سعودی عربیہ سے بندہ کوئی پکڑا گیا، ڈیپورٹ ہو گیا، کوئی ایسا کیس تھا، تو اگر وہ بعد میں یو اے ای کا ویزا لگواتا ہے تو اس کا ویزا نہیں لگتا، اکثر ایئرپورٹ سے بھی واپس کیا جاتا ہے. بہت سارے لوگوں کے ساتھ یہ ایسا ہو چکا ہے. لیکن جب اس ویزا پہ پراپر کام کا آغاز ہو جائے گا، یہ گرینڈ ٹور وزٹ ویزا پہ، تو ایسی صورت میں یہ مزید چانس بڑھ جائیں گے کہ لوگوں کے چھوٹے چھوٹے جو کیسز ہوتے ہیں، جس طرح حروب والے ہوتے ہیں، یا کسی کا اقامہ ایکسپائر ہے، یا باہر کہیں کام کرتے پکڑا گیا، یا کوئی چیزیں بیچتے پکڑا گیا، تو ہو سکتا ہے کہ آنے والے وقت میں ان لوگوں کو بھی پریشانی کا سامنا کرنا پڑے، لیکن فی الحال وہ نہیں ہے. اچھا، بات ہم کر رہے تھے کہ شرائط کی، تو شرط ایک یہ بھی ہے کہ اگر کسی ایک ملک سے بندہ بلیک لسٹ ہوگا تو پھر اسے یہ ویزا بالکل نہیں ملے گا. یعنی ایسا نہیں ہے کہ ایک سے بلیک لسٹ ہے اور باقی 5 ممالک کا ویزا مل جائے، تو ایسا ممکن نہیں ہوگا. اسی طرح اس کی جو نیکسٹ شرط ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے پاس ریٹرن ٹکٹ ہونی چاہیے. یعنی آپ سفر اگر کر رہے ہیں بحرین کا، تو بحرین میں آپ نے انٹری کرنی ہے، تو انٹری کے بعد آپ کے پاس یہ ٹکٹ، جب آپ ٹریول کر رہے ہیں پاکستان سے، تو آپ کے پاس بحرین کی ٹکٹ بھی ہونی چاہیے، اور آپ کے پاس آگے سعودیہ جانا ہے تو سعودیہ کی بھی ٹکٹ ہونی چاہیے. یعنی دونوں ممالک کی ٹکٹ. آپ کو یہ پلان دینا ہوگا کہ بحرین میں مجھے 10 دن سٹے کرنا ہے اور اس کے بعد مجھے سعودیہ جانا ہے. اور اسی طرح آپ کو یہ بھی پلان دینا ہوگا کہ میں نے سعودی عربیہ میں پہنچ کے میں نے 4 دن مکہ میں رہنا ہے، 3 دن مدینہ میں رہنا ہے، اور 1 ہفتہ میں نے ریاض میں سٹے کرنا ہے. یعنی وہ پلان بھی آپ کو دینا ہوگا. ٹوٹل جو ڈیز ہیں وہ بھی آپ کو بتانا ہوں گے. تو اس حساب سے آپ کو ریٹرن ٹکٹ بھی شو کروانا ہوگی. اسی طرح آپ سعودیہ میں پہنچیں گے تو آپ کو سعودی عربیہ میں اپنی ریٹرن ٹکٹ شو کروانا پڑے گی کہ میں یہ 7 دن کا 10 دن کا میرا ٹور ہے، اس کے بعد مجھے پاکستان واپس جانا ہے یا آگے کسی اور ملک جانا ہے. تو اس لیے اس ملک سے نکلنے کی جو ٹکٹ ہے وہ آپ کے پاس ہونا لازمی ہے. اور ایک اور اہم چیز آپ کو بتا دوں کہ سعودی عربیہ نے پچھلے دنوں بھی اناؤنس کیا ہے کہ سعودی عربیہ کا کسی بھی قسم کا ویزا اگر آپ کے پاس ہے تو آپ کو عمرہ کی اجازت ہے. چاہے وہ آپ کے پاس ٹورسٹ ہے، بزنس ہے، وزٹ ہے، آپ کے پاس ایون کہ آپ کے پاس شارٹ ٹرم جو ویزا ہے، جو ٹرانزٹ ویزا ہے وہ ہے، آپ کے پاس کسی قسم کا ویزا ہے تو عمرہ پر پابندی نہیں ہے. عمرہ آپ ادا کر سکتے ہیں، ہاں حج الاؤ نہیں ہوتا. اس کے بعد آ جاتے ہیں، یہ آپ کی بینک سٹیٹمنٹ آپ کے پاس ہونی چاہیے. اور کیونکہ ابھی تک یہ ویزا لانچ نہیں کیا گیا باقاعدہ، تو اس میں یہ شرط نہیں رکھی گئی کہ بینک سٹیٹمنٹ آپ کی کتنی ہونی چاہیے. لیکن جو رول ہے نارملی اس میں آپ کو لاسٹ 6 مہینے کی جو ٹرانزیکشن ہے وہ دکھانا پڑتی ہے. اور اسی طرح جو بلیک لسٹ کا معاملہ ہے وہ میں نے آلریڈی آپ کے ساتھ کلیئر کر دیا ہے. اچھا، اس کے جو فوائد کی بات کی جائے تو فوائد میں سب سے بڑا فائدہ ان لوگوں کو ہوگا جو آلریڈی جی سی سی کے اندر ہیں. یعنی وہ اگر آلریڈی سعودی عربیہ میں ہیں، یو اے ای میں ہیں، قطر میں ہیں، عمان میں ہیں، بحرین میں ہیں، تو ان کو اس کا بہت زیادہ فائدہ ہونے جا رہا ہے، کیونکہ یہ ویزا ان کو بہت آسانی سے مل جائے گا کیونکہ آلریڈی وہ وہاں پہ رہ رہے ہیں. اس کے علاوہ اگر کسی نے ویزا حاصل کرنا ہے وہ اپنے ملک سے کرے گا تو شرائط کافی سخت ہوں گی. یہ بات کوئی اگنور کرنے والی نہیں ہے، اور نہ ہی اس کو اتنا ایزی لینا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ سعودی عربیہ نے جتنی زیادہ سختی کی ہوئی ہے، یو اے ای نے کتنی زیادہ سختی کی ہوئی ہے، ویزے نہیں دیتے. اور اسپیشلی میں بات کروں ان چند ممالک کی جس میں پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش وغیرہ شامل ہے، تو ابھی اس وقت جو موجودہ صورتحال میں اس میں فیملی وزٹ ویزے بھی ان کو کوئی ایزی نہیں مل رہے، بہت مشکل سے مل رہے ہیں. تو ان سارے حالات کو دیکھتے ہوئے یہ ذہن میں نہیں رکھنا کہ بھائی میں خرگوش بن جاؤں گا. خرگوش نہیں بننا. ملک کا بھی نام بدنام ہوتا ہے، آپ کا بھی کام خراب ہوتا ہے، اور بلکہ سارے ملک کے لوگوں کا کام خراب ہوتا ہے جو لیگل طریقے سے بھی سفر کرنا چاہتے ہیں، جن کا کوئی مقصد بھی ہے، ان کو بھی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. لیکن اتنا بڑا جب ایک گرینڈ ہے تو اس گرینڈ کے اندر بہت ساری چیزیں آئیں گی، سختیاں آئیں گی، مسائل آئیں گے، کڑی شرائط ہوں گی، اور اس کے بعد جا کے یہ ویزا ملے گا. اور ہاں، یہ بات کہ یہ کب اس کا آغاز ہونے جا رہا ہے تو ابھی تک اس بارے میں کوئی تاریخ اناؤنس نہیں کی گئی ہے، لیکن بہت قریب انشاءاللہ اس کی اناؤنسمنٹ بھی ہو جائے گی. امید ہے آج کی انفارمیشن آپ کو اچھی لگی ہوگی. انفارمیشن اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.